हाय लेडीज़, अस्सलाम वालेकुम। तो स्टार्ट कर लेते हैं अपना रिव्यू रिएक्शन वीडियो। इस वीडियो में मैं रिव्यू करना चाहूँगी रजब की जो वालदा हैं उनकी वॉइस नोट्स। तो हमने सुन लिए थे ना, जिस तरह उन्होंने मैसेज दिया था अपनी बहू को कि बच्चा उठाओ और घर आ जाओ, जो कि एक चैनल ने चलाया था। उस चैनल का दावा था कि उन्होंने एक ओपन इनविटेशन दिया है दोनों फैमिलीज को, आओ बैठो सुलह करवाओ, हम बीच में मेडिएटर बनते हैं, है ना। अब क्या है कि जो ईमान की वालदा हैं वो भी काफ़ी ज़्यादा सोशल मीडिया पर एक्टिव हैं और उनका जो एक वॉइस नोट है वो चला दिया है एक और चैनल ने, जहां पर वो कह रही हैं कि बड़ी बड़ी जो मोतबर हस्तियां हैं अकॉर्डिंग टू द लेडी, वो इस तमाम तर मामले में इन्वॉल्व हैं। सुलह के जो भी पैचअप होना है, जो भी सिलसिला है, तो ये बहुत ज़्यादा ऑब्वियस है कि किसकी वजह से जो घर है वो बसा है और किसकी वजह से जो घर है वो टूटा है। अब क्या है कि जब मैं इनके कमेंट्स पढ़ी थी ना, तो वहां पर किसी ने लिखा था, जो इन्होंने लास्ट में एक सेंटेंस बोला ना कि वो कौन है जिसकी वजह से घर टूटा है, तो इसका जो इशारा है वो दोबारा से रजब की तरफ है। लेकिन वहीं पर लोग रिप्लाईज दे रहे थे नो, बल्कि इसका जो इंडिकेशन इशारा है वो है उस चैनल की तरफ जिन्होंने सबसे पहले वॉइस नोट चलाए थे ईमान की जो सास हैं, और खुद ईमान के और चंद एक और वॉइस नोट्स उन्होंने प्ले किया था। लेकिन मैं समझती हूँ कि उनका कोई कसूर एज सच इसलिए नहीं है क्योंकि रजब का क्लेम है कि ये वॉइसेस तो उसके सामने बहुत पहले से थी। और आप लोगों को याद होगा कि रजब ने इंस्टा पर पोस्ट लगाई थी जहां पर चैट वगैरह लगाई थी, और ये भी कहा था कि इतनी इंटेंस वॉइसेस हैं कि अगर मैं प्ले कर दूं तो सबके रियल फेसेस सामने आ जाएंगे। फिर वो इसको कैट फाइट्स भी कहता रहा, है ना। अब यहाँ पर मैं एक बात बोलना चाहती हूँ, आप दोनों जो है ना वो समझदार फैमिलीज हैं, ना समझ तो नहीं है ना। जो रजब की वालदा हैं उन्होंने भी एक दुनिया देखी है, सर्द गर्म देखे हैं ज़माने के, और जो ईमान की वालदा हैं उन्होंने भी तमाम तर सिचुएशंस को देखा है। तो मुझे ये समझ में नहीं आ रहा, जब आप लोग अपने प्लेटफॉर्म से, जो आपका अपना प्लेटफॉर्म है, वहाँ से ऐसी कोई वॉइस नोट प्ले नहीं करते, वहाँ से ऐसी कोई बात नहीं करते, तो फिर दीगर चैनल्स को क्यों सेंड करते हैं इस तरह के वॉइस नोट्स, और उनको क्यों परमिशन देते हैं कि वो अपने अपने चैनल पर आपका स्टांस लगा दे। इस तरह तो और पैनिक क्रिएट होगा, इस तरह तो और प्रॉब्लम्स जो हैं वो मल्टीप्लाई होंगी। आप लोगों को क्या लगता है कि सोशल मीडिया बस चंद लोगों तक लिमिटेड है या चंद लोगों की राय तक लिमिटेड है? नहीं भाई, इतनी वास्ट ऑडियंस है और हर एक फिर अपना ओपिनियन बनाएगी। तो फर्स्ट पॉइंट इज दैट कि अगर कोई ऐसा इंसान आप लोगों के बीच में सुलह कराने की कोशिश कर रहा है कि जो आपके नज़दीक बहुत ज़्यादा मोतबर है, तो प्लीज़ आप वहीं तक आप लोग क्यों लिमिटेड नहीं रहते? आप लोग चैनल्स को वॉइसेस देते क्यों हैं? अब जो रजब की माजी की वॉइस है वो रजब की माजी ने खुद दी, उनकी परमिशन के बगैर वो वॉइस प्ले नहीं की जाएगी। जो ईमान की माँ की वॉइस है वो उन्होंने खुद दी, उनकी परमिशन के बगैर वो प्ले नहीं की जाएगी। अब पहले दो फरीकैन की अना की जंग थी, मतलब रजब और ईमान की, अब दो चैनल्स की अना की जंग हो गई है कि हम में से जो है वो ज्यादा आगे कौन, हम में से ज्यादा जो है ना वो कहते हैं ना सबसे एक इनसाइडर कौन, और ये तमाम तर जो एक खेल है वो चल चुका है ना। अब यहाँ पर मैं एक और बात आप लोगों की थोड़ा सा अटेंशन दिलवाना चाहती हूँ। उससे पहले मैं यहाँ पर एक कमेंट था वो पढ़ना चाहूंगी कि वाह जी वाह, आप तो कह रहे थे कि ईमान को ड्रिप लगी हुई है, जिन्होंने अभी रजब की सास की वॉइस चलाई है उसकी तबीयत बहुत खराब है और वो तो प्रमोशन कर रही है, ऑन जो है वो रजब के खिलाफ वीडियोस को रीपोस्ट कर रहा है। अच्छा, मैंने नहीं देखा कहाँ पर रीपोस्ट कर रहा है, कोई चैनल है कहाँ पे कर रहा है। तो उसके नीचे कमेंट का रिप्लाई है कि जब रजब डिप्रेशन में पार्टीज कर सकता है, उसके बारे में यही क्लेम आ रहा है ना कि उसकी जो एक मेंटल स्टेबिलिटी है वो इस वक्त बहुत ज़्यादा परेशान है, कोई फैसला लेने की पोजीशन में नहीं है, तो फिर ईमान घर बैठ के प्रमोशन क्यों नहीं कर सकती? तो मेरा सवाल ये है कि जो रजब और ईमान है कि दोनों की लाइफ है, दोनों की जिंदगी है, जिनकी लाइफ और जिंदगी है, जब वही इतना कूल हैं, रिलैक्स हैं और अपनी लाइफ में आगे बढ़ रहे हैं, तो बाकी लोग इतना ज्यादा क्यों एग्रेसिव हो रहे हैं? वो यहाँ पर इस मुद्दे को इतना ज्यादा हाइप क्यों दे रहे हैं? और जो दो फरीकैन और हैं, दो हजरात जो कि चैनल होल्डर्स हैं,
انہوں نے اپنی اپنی انا کا مسئلہ کیوں بنا لیا ہے. پوائنٹ از دیٹ نا جو صاحب معاملہ ہے وہ اپنی مستی میں ہے نا, اور آپ لوگ بلا وجہ یہاں پر کہتے ہیں نا مدعی سست گواہ چست بنے ہوئے ہیں اور وائسز چلائے جا رہے ہیں کہ دیکھو ہم سب سے زیادہ انفارمیشن رکھنے والے ہیں. پہلا پوائنٹ. دوسرا پوائنٹ میرا یہ ہے کہ رجب جو ہے نا اس کے پاس ٹھیک ہے رائٹ تھا جو بھی تھا, اور اس نے ایک لیگل ڈیورس دے دی اپنی بیوی کو, ٹھیک ہے. اب اس نے یہاں پر کوئی لو لیٹر نہیں بھیجا کہ جو بیوی پڑھے گی اور بولے گی کہ تو جب جب مجھ کو پکارے میں دوڑی آؤں ندیا کنارے, ہے نا. ایک ڈیورس دی ہے, پہلی طلاق دے دی ہے. اس کو دینے کے بعد ایسی ایکسپیکٹیشن اس سے کرنا کہ وہ بچہ اٹھائے اور گھر آ جائے, مطلب پہلے تو اتنا سنگین کوئی سٹیپ نہیں تھا, وہ تب نہیں آئی اتنی آسانی سے, تو وہ اب آئے گی. مطلب جس طرح رجب نے کہا تھا کہ ایٹیٹیوڈ اس میں بھی بہت ہے, انا مجھ میں بھی بہت ہے. انا اور ایٹیٹیوڈ کو بھی چھوڑ دیں, ابھی تو آپ نے اپنی جو شادی شدہ زندگی ہے نا اس کو ایک جھٹکا دے ڈالا ہے نا, زور کا جھٹکا زوروں سے دے ڈالا. تو آپ کو ایسا کیوں لگتا ہے کہ ایک ڈیورس نوٹس ریسیو ہونے کے بعد, ایک طلاق ریسیو ہونے کے بعد وہ کہے گی نہیں میں بچہ اٹھاؤں اور جاؤں, ایسا نہ ہو کہ 2 طلاق اور دے دے. یہ مجھے نا ایک عجیبی سٹیپ لگ رہا ہے. باقی بھائی جو لوگ صلح کرانے کی کوشش کر رہے ہیں, جو کچھ بھی کر رہے ہیں, ان کی نیت کے مطابق اللہ معاملہ کرے. اور پھر کہوں گی اس رشتے کو اگر بچنا ہے اللہ کی طرف سے کن ہے تو اس میں آسانیاں ہوں گی, ادروائز جو بھی معاملات ہیں وہ سب کے سامنے آئیں گے. بٹ پوائنٹ از دیٹ کہ یہاں پر جو ٹرینڈ سیٹ ہو رہا ہے وہ یہ سیٹ ہو رہا ہے کہ اپنی زندگی کو تماشا لا کر یوٹیوب پر بنا دو, سوشل میڈیا پر بنا دو, اور اتنی ہائپ کریٹ کر دو کہ جو انفلوئنسرز نہیں ہیں نا, رجب کی جو والدہ ہیں وہ انفلوئنسر نہیں ہیں, ایمان کی جو والدہ ہیں وہ یوٹیوب انفلوئنسر نہیں ہیں, تو ان سب کی بھی جو وائسز ہیں نا وہ کانٹینٹ بن کر تشت میں سجا کر سب لوگ یوز کریں, اور جس کا جدھر بس چلے وہ اپنا پرسیپشن بنائے, اپنا نریٹو سیٹ کرے اور ایک دوسرے کو للکارے. یہ کون سا ایٹیٹیوڈ ہوا؟ یہ تو بہت رانگ ٹرینڈ اور رانگ ایٹیٹیوڈ ہے نا. تو ایگزامپل یہ سیٹ کریں کہ اگر آپ لوگ کے پاس وائسز بھی ہے تو آپ لوگ کہیں نا جی نا ہمیں اس چیز کو پبلک نہیں کرنا, آپ کے بڑے بیٹے ہیں, آپ رشتے کو سلجھائیے اور جب کسی کنکلوژن پر پہنچ جائیں تو پھر ہمیں بتا دیجئے کہ معاملہ جو ہے وہ ریزالو ہے. بلکہ ہمیں نہ بتائیے, آپ سب کے پاس اپنے سوشل میڈیا ہینڈلز ہیں, کسی کا انسٹا ہے, کسی کا چینل ہے, اور رجب کا تو خود کا چینل ہے. ایمان سوشل میڈیا پر جب ڈیورس کی ڈیڈ لگا سکتی ہے تو پھر صلح ہو جائے تو وہ بھی انفارمیشن آ کر خود ہی دے سکتی ہے, جو بھی اپڈیٹس ہیں. تو میرے خیال میں یہ زیادہ بہتر رہے گا اور اس سے انتشار بھی نہیں پھیلے گا اور ایک گڈ ایگزامپل آگے جائے گی. سب سے بڑی بات کہ جو مسئلے چل رہے ہیں اس کو 4 دیواری میں بیٹھ کے حل کر لیں اور ایک دوسرے کو ان بلاک کریں, اور اگر ان بلاک نہیں کیا تو جو میڈیٹر ہیں وہ تو سب کے ساتھ رابطے میں نا, تو وہ جہاں پر آپ لوگوں کو فریقین کو بلاتے ہیں جائیے, اور سیکنڈ نوٹس ریسیو ہونے سے پہلے جو بھی آپ کے دونوں سائڈ کی شرائط ہے, اگر آپ لوگوں کو لگتا ہے آپ کو پیچ اپ کرنا ہے تو پیچ اپ کر لیجئے. اتنا جو ہائپ ہے وہ کیوں دی جا رہی ہے اس مسئلے کو, اس سے تو بالکل نہ یہی لگ رہا ہے کہ یہاں پر سوشل میڈیا پر اس مدعے کو بہت زیادہ ہائپ جو ہے وہ آن پرپز دی جا رہی ہے. جب مسئلہ ریزالو ہو سکتا ہے تو ریزالو اٹ, ہے نا. آپ کا کیا کہنا ہے کامنٹس میں ضرور بتائیے گا, اور گڈ وشز ہیں سب کے لیے. پھر کہوں گی جو بھی چیز ان کے لیے خیر ہے, دونوں کے لیے, رجب ایمان کے لیے, اس کے لیے آسانیاں ہوں, بچہ بھی ہے یا کیوان, اور جو بھی معاملات ہیں اللہ کی طرف سے تو وہ ہو جائیں. خیر جس میں ہے وہ والی جو ایک رزلٹ ہے نا وہ آگے ان کے آئے اور سکون سے یہ لوگ اپنی لائف گزاریں, اور جو سوشل میڈیا ہے وہاں پر بھی کوئی اچھا ٹرینڈ اور ایگزامپل سیٹ ہو. اسی کے ساتھ اپنا ریویو کرتی ہوں اینڈ ملیں گے ایک اور ویڈیو میں, تب تک کے لیے اللہ حافظ.